अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज हम फिर से कुरान को लाइव समझने की कोशिश करेंगे, यानी सामने कुरान रख के उसको कैसे समझा जाता है उसकी कोशिश करेंगे। जो आज तक हमने सीखा है उसको हम कैसा अप्लाई करेंगे कुरान को समझने में, उसको मैं सिखाने जा रहा हूँ आज। तो उसके ऊपर पूरा ध्यान रहे कि इससे पहले भी हमने सूरह फातिहा को देखा था कि कैसे वो सेंटेंसेस बनते हैं और कैसे ये जो कुछ हमने सीखा है उसका इस्तेमाल होता है इस कुरान में। तो इस तरह हम इस लेक्चर में भी वैसे ही सीखेंगे। सूरह बकरा को हम स्टार्ट कर रहे हैं, और जैसे मैंने पहले कहा था कि अगर सिर्फ हम सूरह बकरा को ध्यान से सुनेंगे या तो ध्यान से देखेंगे, गौर करेंगे जो हमने सीखा है उसके ऊपर, और उसको समझने की कोशिश करेंगे, तो पूरा कुरान हमारे लिए आसान हो जाएगा। क्योंकि बहुत सारे अल्फाज ऐसे हैं कि जो ये रिपीट होते हैं, बहुत सारे इसम भी और वर्ब भी और हर्फ भी ये इस्तेमाल होते हैं और रिपीटेडली इस्तेमाल होते हैं। तो ये बहुत आसान हो जाता है हमारे लिए समझने के लिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ये बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम तो मैंने पहले ही बता चुका हूँ, तो उसको आप पहले लेक्चर में देख ले सकते हैं। अलिफ लाम मीम, ये हुरूफ़ मुक़त्तआत है, इसका मानी किसी को मालूम नहीं है। ऐसे बहुत सारे हुरूफ यहाँ पे कुरान में इस्तेमाल हुए हैं, तो इनको छोड़ देते हैं। ज़ालिकल किताब ला रैब, ज़ालिक यानी वो ऐसी किताब, ज़ालिक उसको कहते हैं कि इस्मुल इशारा कहते हैं इसको, ठीक है। तो ये हमने पढ़ा था ज़ालिक, ज़ानिक, ज़ैनिक, ज़ालिक यानी वो। तो यहाँ पे जो इस्तेमाल हुआ है ज़ालिक यानी वो किताब है, ओके। अल किताब यानी ये किताब होती है। यहाँ पे इसमें हमको ये देखना है कि उर्दू के अल्फाज कितने इस्तेमाल हुए हैं और कैसे इस्तेमाल हुए हैं। तो यहाँ पे बहुत सारे उर्दू के अल्फाज इस्तेमाल होते हैं कुरान में, वो जब हम पढ़ेंगे तब समझ में आएगा। और जो हमको बहुत सारे अल्फाज मालूम है, ये किताब आपको मालूम है ना, तो सिर्फ यहाँ पे इस किताब को अल लगा है, तो अल लगने से इसमें मार्फा बन जाता है। ये मैंने पहले ही बता चुका हूँ आपको। तो इसमें मार्फा ये प्रॉपर नाउन होता है, यानी ख़ास नाम होता है। तो एक किताबुन यानी कोई एक किताब, और अल किताब यानी एक ख़ास किताब। तो ला रैब किताब हो गया, ज़ालिका यानी वो किताब, ज़ालिका यानी वो और किताब, तो वो किताब। ला यानी नहीं, ला यानी नहीं, ये लास्ट टाइम भी मैंने बताया था। तो यानी ला यानी नहीं, रैब यानी कोई शक नहीं। तो रैबुन इसका मतलब होता है कि शक या डाउट, ओके। तो ला रैब यानी वो किताब जिसमें कोई शक नहीं, ओके। फ़ी यानी ये हर्फ जर है, और ही यानी ये हमने देखा था कि ये ज़मीर मुतसिल है। तो फ़ी का मतलब होता है कि इसमें। तो ज़ालिक ये किताब नहीं है शक इसमें, और ठीक है। हुदन यानी हिदायत, हद ये एक वर्ब है। तो ये वर्ब हमने अभी तक देखे नहीं है, तो इसको हम बाद में देखेंगे। कोई भी यानी मैक्सिमम 95% ऑफ द वर्ब्स, जो वर्ब्स रहते हैं या फेल रहते हैं, वो 3 वर्ड से बने हुए होते हैं, 3 हर्फ से बने हुए होते हैं। तो यहाँ पे भी हद ऐसा बना हुआ है। तो ये हुदन, ये हिदायत, ये हमको मालूम है, ये उर्दू में इस्तेमाल होता है हिदायत। तो ये फ़ी हुदन यानी उसमें हिदायत है। लिल मुत्तकीन, ये हमने ल का इस्तेमाल देखा था, तो लिल्लाही में देखो तो ल ये हर्फ जर है। और मुत्तकीन, हम मुत्तकी का इस्तेमाल इसमें भी करते हैं डे टू डे लाइफ में उर्दू में। तो मुत्तकीन यानी, और यहाँ ये ईना लगा है, तो ईना ऊन यानी प्लूरल होता है। ईना भी प्लूरल होता है, और ऊन जो यहाँ पे इस्तेमाल हुआ है, देखो ऊना, ये एंड में जो ऊना आता है वो प्लूरल बताता है। रफ़ा में ऊना होता है, और हालत जर और नसब में ईना होता है। ये ग्रामेटिकल पार्ट है, मगर ईना और ऊना जहाँ पे भी आ जाएगा तो वहाँ पे ये समझने का कि ये प्लूरल की बात कर रहा है, यानी जमा की बात कर रहा है। लिल मुत्तकीन यानी एक आदमी जो मुत्तकी है, परहेज़गार है। और यहाँ पे मुत्तकीन यानी कि वो सब, यानी सभी लोग, ओके।
فیہ ہدن للمتقین، یعنی اس میں ہدایت ہے متقیوں کے لیے. اوکے، تو الذین ہم نے دیکھا تھا کہ الذین اسم الموصولہ ہے، وہ ایسے الفاظ جو جوائن کر لیتے ہیں کسی سینٹینس کو تو اس کو اسم موصولہ کہتے ہیں. تو الذین، اللذان، الذین، دیکھو الذین یعنی وہ جو، وہ جنہوں نے. تو الذین یعنی وہ جو، یا وہ لوگ جو یؤمنون. یہاں پہ دیکھو، یہاں پہ جو استعمال ہوا ہے یؤمنون، جہاں پہ بھی ی کا استعمال آتا ہے ایک ورب سے پہلے، یا تو ت کا استعمال آتا ہے، یا تو نون کا استعمال آتا ہے، یا تو الف کا استعمال آتا ہے. تو یہ سمجھتے ہیں اگر کوئی ورب سے پہلے یہ استعمال ہو، اسے اتنا ہم نے نام دیا تھا. تو اتنا میں سے اگر کوئی حرف استعمال ہو کسی ورب سے پہلے تو وہ سمجھا جاتا ہے کہ یہ فعل مضارع ہے، یعنی کہ زمان حال یا تو زمان مستقبل کی بات ہو رہی ہے. تو الذین یؤمنون بالغیب یعنی وہ لوگ جو ایمان لاتے ہیں. ایمان امن سے بنا ہے یہ، تو یہ بھی ورب ہے، تو یہ بھی فعل ہے. تو اس کا معنی ہوتا ہے کہ وہ جو ایمان لاتے ہیں بالغیب، بالغیب یعنی غیب پر ایمان لاتے ہیں. غیب تو ہم کو معلوم ہے جو غائب ہوتا ہے، وہ جو نظر نہیں آتا ہے وہ، تو بالغیب ہوگی، غیب پر ایمان لاتے ہیں. اوکے، وہ یقیمون قائم کرنا. یقیمون یہ ورڈ کیسے بنا؟ قائم کرنا. یہ ہم استعمال کرتے ہیں نا اردو میں بھی، قائم کرنا، قائم ہونا. اوکے، نماز قائم کرو، ایسا ہم نے سنا بھی ہے بہت مرتبہ. تو وہ یقیمون الصلاۃ یعنی وہ، اب یہاں پہ وہ ہے، وہ یعنی اور یقیمون الصلاۃ، یہاں پہ بھی یہ آ گیا. یعنی یہ بات کون سی ہو رہی ہے کہ زمان حال کی یا زمان مستقبل کی. تو وہ یقیمون، اور یہاں پہ اون آ گیا، تو اون آ گیا یعنی وہ بہت سارے لوگ. ٹھیک ہے، تو وہ یقیمون الصلاۃ یعنی وہ قائم کرتے ہیں نماز. الصلاۃ، صلاۃ یعنی نماز. اب یہاں پہ ہے دیکھو، یؤمنون یعنی وہ ایمان لاتے ہیں، یقیمون یعنی وہ قائم کرتے ہیں، اور یہاں پہ ہے یوقنون یعنی وہ جو یقین رکھتے ہیں. اوکے، یؤمنون وہ جو ایمان لاتے ہیں. سمجھ میں آ رہی ہوگی بات؟ دیکھو یؤمنون، اسی پیٹرن پہ یہ الفاظ بنے ہوئے ہیں، تو اس کے اوپر آپ کو دھیان دینا چاہیے. وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَمِمَّا، وَمِن اور ما، یہ دو الگ الگ حرف ہیں جو ملا کے مما ہو گیا. تو سے اور جو، اس کا نام، اس کی میننگ ہوتی ہے، مین یعنی سے اور ما یعنی جو. تو وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ اور وہ قائم کرتے ہیں صلاۃ. وہ دیکھو یہ ریپیٹ ہو گیا. اور مما رزقناہم، مما اس میں سے جو، رزقناہم، رزقنا جیسے کہ ہم نے بتایا تھا کہ اگر یہ الفاظ ایک ہے تھا اتنا اور دوسرا تھا توانا، یہ نون اور الف، اور توانا یعنی تا واو الف نون الف. یہ اگر ورب کے اینڈ میں استعمال ہو تو اسے ہم زمان ماضی کہتے ہیں. تو رزقنا کیا آ گیا؟ نا، یہ اینڈ میں آ گیا، پھر اس کو جوائن ہو گیا ہم. تو رزقناہم یعنی رزق، رزق ہم کو معلوم ہے، رزق ہم نے دیا. رزق ہم کیونکہ نہ ہے تو رزقنا ہم نے دیا رزق. ہم کسے؟ انہیں ہم یعنی دے آل. ہم نے دیکھا تھا کہ وہ سب یعنی ہم، ہوا ہما ہم، ہوا یعنی ایک، ہو ہما ہم یعنی ہو یعنی اس کا، اور ہما یعنی ان دونوں کا، اور ہم یعنی وہ سب، رزقناہم ان سب کا. تو رزقناہم یعنی کہ ہم نے، رزقنا یعنی ہم نے دیا کس کو؟ انہیں دیا. ينفقون تو وہ خرچ کرتے ہیں، ينفقون وہ خرچ کرتے ہیں، ويقيمون وہ قائم کرتے ہیں، ويؤمنون وہ ایمان لاتے ہیں. ٹھیک ہے، تو اس کا میننگ کیا ہوگا کہ وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ، وہی اور قائم کرتے ہیں صلاۃ، وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ اور جو ہم نے انہیں دیا اس میں سے خرچ کرتے ہیں. وَالَّذِينَ يُؤْمِنُونَ اور وہ جو ایمان لاتے ہیں،
वल्लज़ीना युमिनून बिमा उन्ज़िल इलैका, और वो जो ईमान लाते हैं। वल्लज़ीना हमने देखा यहाँ पे अल्लज़ीना, वो यानी और जो, अल्लज़ीना वो सब जो, युमिनून हमने यहाँ पे देखा कि वो ईमान लाते हैं, बिमा उस पर जो, उन्ज़िल, उन्ज़िल यानी नाजिल, ये हमको मालूम है नाजिल किया गया। उन्ज़िल यानी नाजिल करना, नाजिल होना। तो उन्ज़िल ये इसके ऊपर अलिफ के ऊपर पेश है, ये अभी तक हुआ नहीं है, ये हम बाद में देखेंगे कि फ़ेल मजहूल कहते हैं, तो इसको हम बाद में देखेंगे। नाजिल करना, ये नज़ल से, जहाँ पे भी नज़ल ये वर्ब नज़ल से बना है, तो जहाँ पे भी नज़ल ये वर्ब आएगा वहाँ पे ये समझने का कि ये नाजिल के बारे में है, यानी उतारना। बिमा उन्ज़िल इलैका, जो तुम्हारी तरफ जो उतारा गया। इला, इला यानी क्या होता है, की तरफ, और क यानी तुम या आप। तो इलैका ये हमने देखा था, ये क क्या है, ये ज़मीर मुतसिला है, और इला क्या है, इला ये हर्फ जर है, तो इसको ज्वाइन करके इलैका हो गया, यानी तुम्हारी तरफ। वमा, और ये देखो बार बार रिपीटेड यूज़ हो रहे हैं, वो इस्तेमाल हो रहा है, माँ इस्तेमाल हो रहा है, उन्ज़िल फिर से आ गया। तो ये बहुत ईजी हो जाएगा अगर हम थोड़ा सा भी ध्यान देंगे तो। वमा उन्ज़िल, और जो हम, और वो भी हो गया यानी, और माँ यानी जो, ये भी हमने देखा। उन्ज़िल यानी ना किया गया नाजिल, ये भी मालूम है। मिन यानी से, ये भी मालूम है। फ्रॉम, कब्ल का, कब्ल यानी हम इस्तेमाल करते हैं कब्ल, कब्ल नमाज, कब्ल ताम, ये हम उर्दू में इस्तेमाल करते हैं। तो कब्ल यानी पहले, तो कब्ली क यानी तुमसे पहले। तो ये क्या सेंटेंस हो गया, वल्लज़ीना युमिनून, और वो जो ईमान लाते हैं, बिमा उन्ज़िल इलैका, जो नाजिल किया गया तुम पर, वमा उन्ज़िल मिन कब्लिका, और जो तुमसे पहले नाजिल किया गया, आपसे पहले नाजिल किया गया। व बिल आखिरती, व और बिल आखिरती, आखिरत पर, आखिरत पर। बी का मीनिंग होता है से भी, और बी का मीनिंग ये पर भी लिया जाता है। तो बिल आखिरती, आखिरत तो हमको मालूम है, आखिरत पर। हम यानी वो सब, युकिनून यकीन रखते हैं, आखिरत पर यकीन रखते हैं। तो ये देखो कैसे मीनिंग हो गई कि और जो ईमान रखते हैं, वो जो नाजिल किया गया तुम्हारी तरफ, और जो नाजिल किया गया तुमसे पहले, वो और आखिरत पर वो सब यकीन रखते हैं। ओके, उलाइका अला हुदम मिन रब्बिहिम, ये भी हमने देखा था कि उलाइका ये क्या है, जालिका जानिका उलाइका, तो ये है इसमुल इशारा। उलाइका यानी वो लोग, वही लोग, अला यानी पर, हिदायत यहाँ पे हमने देखा था, हुदा यहाँ पे भी हुदा है, तो हिदायत पर हैं। और मिन रब्बिहिम, मिन यानी से, यहाँ पे भी हमने देखा था मिन, तो मिन यानी से। रब्बी, रब्बी, रब्बिहिम यानी उनका रब, रब्बी हिम यानी उनका रब। तो वो लोग जो हिदायत, वही लोग जो हिदायत पर हैं, मिन रब्बिहिम, उनके रब की तरफ से, अपने रब की तरफ से। और वही लोग, वो उलाइका, उलाइका फिर से आ गया, और वही लोग, हम यानी वो सब, मुफलिहून, अल मुफलिहून यानी यहाँ पे देखो ऊन आ गए, यानी प्लूरल की बात कर रहे हैं, वो सब। अल मुफलिह यानी फलाह पाने वाला, तो मुफलिहून अल लगा है, तो ये है इस्म, और ये मुफलिहून यानी वही लोग हैं फलाह पाने वाले। ओके, तो इन्नल्लज़ीना कफ़र, इन्न बहुत मरतबा इस्तेमाल हो गया, इन्न यानी बेशक, और अल्लज़ीना वो जो, ये हमने लास्ट इसमें देखा कि लास्ट आयत में। और कफ़रू, कफ़र, कफ़र ये वर्ब है, कफ़र जहाँ पे भी इस्तेमाल हो गया यानी इनकार करने वाले, जिन्होंने कुफ्र किया, नाशुक्री करने वाले। तो जिन्होंने कुफ्र किया और नाशुक्री की, तो इन्नल्लज़ीना कफ़रू सवाउन अलैहिम, उनके लिए, सवाउन यानी बराबर, सवा यानी बराबर, मसावी, मसावात ये हम इस्तेमाल करते हैं उर्दू में भी। तो सवाउन अलैहिम उनके लिए, उन पर, अला और हिम, तो अलैहिम उन पर, सवाउन अलैहिम उनके लिए, ये उन पर। अंज़रतहुम,
تم انذرتہم انذرتہم آپ ان کو ڈرائیں. انذرت یعنی یہ نظر سے بنا ہے، تو نظر کا میننگ ہوتا ہے کہ ڈرانا، خبردار کرنا. تو انذرت تو آ گیا نا لاسٹ میں، ہم نے دیکھا وہ بولا تھا کہ لاسٹ میں اگر یہ ایسے یہ ورڈز یا حرف آ جاتے ہیں توانا، تا واو الف نون الف، اگر یہ آ جاتے ہیں تو پھر اس کو ہم ماضی سمجھتے ہیں. تو برابر ہے ان کے لیے، اگر آپ انذرت ہم ان کو آپ نے اگر ڈرایا یا خبردار کیا، ام یعنی یا لم یعنی نہیں، تنذرہم تنذر یہاں پہ دیکھو پہلا ورب آ گیا ہے، ورب سے پہلے نظر سے پہلے تا آ گیا ہے، تو پھر یہ کیا ہے کہ زمان حال بول رہا ہے. تو تنذر یعنی تم خبردار کرتے ہو، یعنی لم تنذرہم یعنی یا نہیں تم خبردار کرتے. تو ان الذین کفروا، وہ بے شک وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا، ان کے لیے برابر ہے، ان کے لیے برابر ہے، ان پر برابر ہے. انذرتہم آپ ان کو خبردار کریں، آپ ان کو ڈرائیں، یا نہیں آپ ان کو ڈرائیں. تنذرہم لا یؤمنون، لا یعنی نہیں، یؤمنون ہم نے دیکھا وہ سب جو ایمان لاتے ہیں. اب یہاں پہ لا ہے، لا یؤمنون نے وہ سب جو ایمان نہیں لاتے. تو ان الذین کفروا بے شک وہ جنہوں نے کفر کیا، ان کے لیے برابر ہے کہ آپ ان کو ڈراؤ یا نہیں آپ ان کو ڈراؤ، وہ ایمان نہیں لائیں گے. اوکے. ختم اللہ، کیونکہ اللہ کہتا ہے کہ ختم یعنی سیل، ختم ہو گیا. ختم یعنی سیل کو کہتے ہیں. اس کو آپ کو یاد رکھنا پڑے گا، یا تو خاتم یعنی آخر یہ ہم استعمال کرتے ہیں اردو میں، تو ختم عربی میں ہوتا ہے سیل کرنا. ختم اللہ علی قلوبہم، ختم اللہ یعنی اللہ نے ختم کیا یعنی سیل کیا، اللہ پر قلب کا استعمال ہم کرتے ہیں، تو قلوب یہ جمع ہے قلب کی، تو قلوبہم ان کے دلوں کو اللہ نے سیل کیا. وعلا اور علی یعنی پر، اور پر سمعہم سماعت یعنی سننا، اہم یعنی ان کی سماعت پر سیل کیا. ختم اللہ علی قلوبہم ان کے دلوں پر سیل کیا، وعلی سمعہم ان کے سماعت پر بھی سیل کیا، وعلی ابصارہم اور ان کے ابصار، بصر یعنی بصیر، بصارت یعنی آنکھیں دیکھنا، اور ابصارہم غشاوہ اور ان کے آنکھوں کو بھی غشاوہ، گشے یعنی پردہ، گشی تاری ہونا، موت کی گشی تاری ہونا، کچھ بھی نہیں سمجھنا، یعنی ان کے آنکھوں پر بھی پردہ آ گیا ہے، غشاوہ. اور وَلَهُمْ اور ان کے لیے، اور لہم یعنی ان کے لیے عذاب ہے، عذاب ہے اردو میں استعمال ہوتا ہے. عظیم بھی اردو میں استعمال ہوتا ہے، تو عظیم یعنی بہت بڑا عذاب ہے. تو یہ تھا ایک پورا رکوع جو ہم نے دیکھ لیا، سورہ بقرہ کا پہلا رکوع. اس سے ہم کو بہت سارے الفاظ سمجھ میں آ گئے، بہت سارے ورب سمجھ میں آ گئے، بہت سارے ہم نے وربس بھی دیکھے اور اسما بھی دیکھے، اور یہ بار بار ریپیٹ ہونے والے الفاظ ہیں. تو اس کو اگر آپ دھیان دیں گے تو بہت اچھا سمجھے گا. ابھی آپ پھر سے اس کو ریوائز کر لیجئے. الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ، دیکھو الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین الذین یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاۃ اور ومما رزقناہم ینفقون والذین یؤمنون بما انزل الیک وما انزل من قبلک وبالآخرۃ ھم یوقنون. یہ اولئک علی ھدی من ربہم واولئک ھم المفلحون. تو یہ سارا دیکھو ہر ایک ورڈ کے نیچے اس کا میننگ دیا ہوا ہے. تو اس طریقے سے اگر آپ اس کو یاد کرنے کی کوشش کریں گے، فی ہی
تو فی یعنی میں، جو ریڈ میں ہے یا تو پنک میں ہے وہ پنک میں دیا ہے اس کا میننگ، اور ہی یعنی اس، یا ٹھیک ہے تو ویسے ہی لی یعنی کے لیے، اور دیکھو پرہیزگار یعنی بلیک میں جو دیا ہے متقی یعنی پرہیزگار، اور یہ اینا ہے وہ بلیو میں دیا ہے تو بلیو میں او دیا ہے، او یعنی پرہیزگاروں، پرہیزگار یعنی ایک پرہیزگار، کیونکہ اینا لگا ہے اس لیے یہاں پہ او دیا ہے پرہیزگاروں، اوکے۔ الذین وہ جو یؤمنون، یہاں پہ بہت اچھی طریقے سے بتایا گیا ہے، دیکھو یؤمنون، جو ہم نے ابھی دیکھا وہ سب اس کے اوپر آپ دیکھتے رہیے، یہ کلر سے کلر میچ کیجئے تو آپ کو اس کا میننگ سمجھ میں آ جائے گا کہ یہ کیوں لگا ہے، کیونکہ لیے وہ او کے لیے لگا ہے، اونا کیوں لگا ہے تو وہ سب کے لیے لگا ہے، اور جو بلیک میں دیا ہے ایمان، وہ امن، وہ اصل ورب ہے اس سے ایمان سے بنا ہے، تو اس طریقے سے آپ اس کو سمجھنے کی کوشش کر سکتے ہیں۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔